जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान की गिरफ्तारी के हवाले से इस मुल्क में जो तमाशा हो रहा है उसको दो मिसालों से मैंने कंपेयर करना है आज के इस वीलॉग में। और वो मिसालें गौर से सुनिएगा और आपको पता चल जाएगा कि ये सब कुछ एक ड्रामा हुआ है। अगर गिरफ्तार करना चाहते तो कोई इतनी ज़्यादा मुश्किल नहीं थी, बड़ी सहूलत के साथ गिरफ्तार कर सकते थे। दूसरी बात यह है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इमरान खान के साथ कोई लगी लिपटी नहीं रखी और खुलकर बात की है। और इमरान खान को जो रिलीफ मिलने की तवक्को थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से, वो रिलीफ शरीफ अब उन्हें कोई नहीं मिल रहा और खान साहब दोबारा दर फिरते रहेंगे। तीसरी बात यह है कि उन्हें गिरफ्तारी पेश करनी चाहिए थी, इसलिए कि ये कोई ऐसा खौफनाक मामला नहीं था, कोई कत्ल का मुकदमा नहीं था, 302 की FIR नहीं थी और ये एक मामूली सा मामला था। इसको इमरान खान ने बहुत बड़ा कर दिया और उसके नुकसानात अब हमें देखने में नज़र आएंगे। यास्मीन राशिद साहिबा की टेलीफोन कॉल आरिफ अलवी की बड़ी वाज़ेह है कि इमरान खान इस सारे तशद्दुद को, इस सारी सूरत हाल को जल्दी पे तीली लगा रहे हैं और वो चाह रहे हैं कि मुल्क में अनारकी कायम हो और मुल्क में सूरत हाल ख़राब हो। मकसद सिर्फ इतना है कि उनकी गिरफ्तारी ना हो। अब लोगों के जहनों में ये सवाल आ रहा है, क्या रियासत नाकाम हो गई है? क्या रियासत के पास इतनी नफरी नहीं है कि इमरान खान के दलेर जानिसारों का मुकाबला कर सके? क्या रियासत जो है इमरान खान से खौफज़दा हो गई है? क्या रियासत जो है उसने घुटने टेक? इस तरह की बातें बहुत हो रही हैं। और दूसरा PTI के सोशल मीडिया ग्रुप्स में क्या डिस्कस हो रहा है कि इमरान खान जैसा लीडर तो बर सग़ीर में कोई है, दुनिया में बर सग़ीर तो छोटी चीज़ है, दुनिया में कोई है ही नहीं जिसके जानिसारों ने इस कदर ज़्यादा जुल्म बर्दाश्त किए लेकिन अपने लीडर पर आँच नहीं आने दी। ये सारे मौज़ूआत मीडिया की कंजम्पशन के लिए हैं। असल सूरत हाल मेरे ख़्याल में कुछ और है और असल सूरत हाल कंपेयर करके पता चल सकती है। 2-3 मुख्तलिफ वाक़यात हैं, उनको मिलाकर आप देखें तो उससे आपको अंदाज़ा होगा। पहली बात, पहला वाक़या, इमरान खान साहब जो हैं वो उनके गिर्द कितने लोग हैं, मुख्तलिफ राय है। कोई कह रहा है 500, कोई कह रहा है 1000, कोई कह रहा है 2000, कोई कह रहा है 3000। ये मैक्सिमम है, वो लोग जो अपनी जान पर खेलकर अपने लीडर को बचाना चाहते हैं। 2-3 हज़ार, 1500 इतने लोग हैं। क्या ये लोगों की इतनी बड़ी तादाद है कि रियासत उनके सामने घुटने टेक दे? अगर वो पेट्रोल बम फेंक रहे हैं लोगों पर तो क्या पुलिस के पास, रेंजर्स के पास, पंजाब पुलिस के पास, इस्लामाबाद पुलिस के पास कोई ऐसा ज़रिया नहीं है कि 1,500-2 हज़ार लोग, बेकाबू लोग अगर तशद्दुद पर उतर आए तो उनको रोकना किस तरह है? ये मुमकिन नहीं है। पुलिस बहुत बड़ा इदारा है और मुझे एग्जैक्ट नंबर का नहीं पता, लेकिन उनके पास लोग जो हैं बहुत ज़्यादा हैं। और अब आप देखिए इमरान खान मुक़य्यद कहाँ पर है। ये एक 4 मरले का घर है ज़मान पार्क में, लाहौर का कंजस्टेड एरिया है, छोटा सा एरिया है और 4 कनाल के घर को अगर पुलिस काबू नहीं रख रही, पुलिस काबू नहीं रख सकती, तो उसके बाद तो फिर तो मतलब मुल्क में जहाँ पे भी 1,500-2 हज़ार बंदा इकट्ठा होगा तो रियासत उनके सामने घुटने टेकती रहेगी, रियासत उनसे माफ़िया मांगती रहेगी। ऐसा नहीं है, बिल्कुल ऐसा नहीं। मुझे अब ये आहिस्ता आहिस्ता समझ आ रही है कि इमरान खान को गिरफ़्तार करना ही मकसूद नहीं था, इमरान खान के जराइम में इजाफ़ा करना मकसूद था। ये नुक्ता गौर से समझ लीजिए। इमरान खान ने लोगों को तशद्दुद पे उकसाया, इमरान खान ने पुलिस पर पेट्रोल बम फेंके, इमरान खान ने DI के मतवालों ने DIG इस्लामाबाद का सर फाड़ दिया, 100 से ज़्यादा पुलिस वाले ज़ख्मी हुए। अब हो क्या रहा है इस सारे के नतीजे में? इमरान खान के जराइम में इजाफ़ा हो रहा है और इमरान खान को डरा के, धमका के ये मौका दिया गया कि इमरान खान इस तरह की हरकतें करें और अभी वो मज़ीद करेंगे और कहीं ना कहीं इनके जराइम की लिस्ट किसी अदालत में, किसी थाने में, किसी बड़े हाउस में ये बनती जाएगी कि खान साहब ने रियासत के ख़िलाफ़ भी अलम बगावत बुलंद किया, खान साहब ने पुलिस पर भी तशद्दुद किया, DIG का सर भी फाड़ दिया
اور پیٹرول بم سے پولیس والوں پر حملہ بھی کیا، اور اس کے ثبوت کے لیے یاسمین راشد کی کال ہمیشہ تاریخی حوالوں سے پیش کی جائے گی ان مقدمات میں۔ خان صاحب کو ڈرا کے اندر سے کچھ لوگ انہیں یہ بتاتے ہیں کہ آپ نے باہر نہیں نکلنا، اور کچھ لوگ انہیں دوسری طرح سے ڈرا رہے ہیں، تو وہ خان صاحب جو ہے نا پینک میں یہ حرکتیں کر رہے ہیں۔ اور وہ جو ڈنڈے لہراتے ہوئے مراد سعید کی تصویریں آئیں، یہ سارے ریاست کے خلاف جرائم ہیں کہ آپ ریاست کے ساتھ اس طرح سلوک نہیں کر سکتے۔ عدالت نے کہا آپ گرفتاری پیش کریں، آپ گرفتاری پیش کریں۔ سارے سیاسی لیڈر کرتے رہے یہاں پر جو ہے گرفتاریاں پیش کرتے رہے، کسی نے کوئی ایسی بات نہیں کی، کسی نے کوئی ایسا اختلاف نہیں کیا، لوگ مزے سے آئے۔ آصف زرداری کی کل سے فوٹیج چل رہی ہے، نواز شریف کی فوٹیج چل رہی ہے کہ جب پولیس انہیں گرفتار کرنے آئی دلیروں کی طرح ہنستے مسکراتے گئے، گرفتاری پیش کر دی، اتنا سا معاملہ ہے۔ 1,500-2,000 لوگ ہیں وہاں پر، جو جس میں سے کچھ مسلح بھی ہوں گے، جی بی پولیس کے بھی کچھ لوگ ہوں گے، لیکن کتنے لوگ؟ 1,500-2,000۔ ان کو گرفتار کرنا مقصود نہیں ہے خان صاحب کو، ان سے غلطیاں کروانا، جرائم کروانا مقصود ہے۔ جب ریاست نے کسی کو گرفتار کرنا ہو تو اتنے کھیکھڑ میں وہ نہیں پڑتے ہیں۔ اب آپ یاد کیجئے، نواز شریف صاحب لندن سے مریم نواز کے ساتھ پاکستان واپس آئے گرفتاری دینے کے لیے۔ اس دن لاہور میں جو کراؤڈ نکلا وہ کبھی بھی ہم نے ایسا کراؤڈ نہیں دیکھا، اور لاکھوں لوگ تھے۔ یہ الگ بات ہے شہباز شریف صاحب انہیں گھماتے پھراتے رہے، ان سب کا ارادہ ایئرپورٹ جانے کا تھا۔ شہباز شریف صاحب انہیں گھماتے پھراتے رہے اور پھر اس کے بعد کسی ایسے مقام پر چھوڑ گئے جہاں سے کچھ بھی نہیں ملنا تھا۔ وہ لاکھوں لوگ اگر ایئرپورٹ پہنچ جاتے تو اس دن پاکستان کی تاریخ بدل جاتی، لیکن نہیں بدلی، اس لیے کہ ریاست اس وقت نواز شریف کو گرفتار کرنے کا فیصلہ کر چکی تھی، اور اس کے لیے انہیں شہباز شریف کو استعمال کرنا پڑا، اس کے لیے لوگوں پہ ڈنڈے برسانے پڑے، اس کے اوپر سرے عام لوگوں کے ساتھ مار پیٹ کرنی پڑی، کسی بات سے دریغ نہیں کیا۔ وہ مناظر آپ یاد کریں تو اس وقت ریاست کا فیصلہ تھا کہ نواز شریف کو گرفتار کرنا ہے، اگر لاشیں گرتی ہیں لاشیں گر جائیں، اگر لاکھوں کے کراؤڈ کا رخ موڑنا ہے، اور شہباز شریف کے اوپر ساری عمر کے لیے یہ تہمت رہے گی کہ اس دن وہ ایئرپورٹ کیوں نہیں پہنچے۔ تو اب لیکن جو کچھ ہوا وہ اس لیے کہ ریاست نے فیصلہ کر لیا تھا نواز شریف کو گرفتار کرنا ہے تو کر لیا۔ تو وہ لاکھوں لوگ تھے، یہ 1,500-2,000 لوگ ہیں۔ وہ کھلے ہوئے پھیلے ہوئے لوگ تھے، اسپریڈ تھا۔ یہ ایک زمان پاک کے 4 کنال کے گھر کے اندر ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ ریاست کی اپنی دلچسپی نہیں ہے عمران خان صاحب کو گرفتار کرنے کے لیے، یہ اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے۔ دوسرا ایک اور واقعے سے اس کو ریلیٹ کرتا ہوں، اور وہ بڑا خطرناک واقعہ ہے۔ اس سے اللہ نہ کرے اس طرح کی کوئی سچویشن ہو، لیکن اس سے ریلیٹ کیا جا سکتا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا لال مسجد کا واقعہ ہوا تھا۔ لال مسجد میں ہوا یہ تھا کہ وہ پہلے میڈیا نے کیا گیم کی، انہوں نے کہا کہ دیکھیے اسلام آباد کے وسط میں ریاست کو چیلنج کر رہا ہے ایک ادارہ، اور سارا لال مسجد چھوٹی سی لال مسجد ہے، کوئی مطلب اربوں مطلب وہ کوئی ایکڑوں میں تو نہیں ہے نا۔ تو وہاں پر یہ میڈیا نے ہائپ کریٹ کی کہ لال مسجد میں ریاست کو چیلنج کیا جا رہا ہے، پھر انہیں غلطیاں کرنے کا موقع دیا۔ ایک کرنل صاحب تھے، ان کو بھی گولی لگ گئی، رپورٹر زخمی ہوئے، پولیس والے زخمی ہوئے، بتایا اندر بلٹ پروف اندر میزائل رکھے ہوئے ہیں، اور پتہ نہیں کیا کیا اسلحہ رکھا ہوا ہے، رشین بندوقیں رکھی ہوئی ہیں۔ یہ سب کچھ اس زمانے میں میڈیا پہ چل رہا تھا۔ اور اس کے بعد پھر کیا ہوا تھا، اتنی ہائپ کریٹ کرنے کے بعد جنرل مشرف نے لال مسجد پر بمباری کی تھی، اور پھر کچھ نہیں بچا تھا۔ خدا نہ کرے کہ یہ دونوں واقعات آپس میں مربوط ہوں، لیکن صورتحال اگر آپ اس زمانے کا میڈیا اور آج کا میڈیا نکال کے دیکھیں، صورتحال ایسی ہی بن رہی ہے، جو کہ بہت
ख़तरनाक सूरत हाल है। इमरान खान के लिए सबसे सेफ रास्ता ये है कि वो अपनी गिरफ्तारी पेश कर दें। नहीं करेंगे तो खुद ही अपने जराइम में इजाफा करेंगे, जो कि उनके हक़ में बेहतर बात नहीं। फ़िलहाल इतना ही, फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।